बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या नबी अल्लाह। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। बगदाद के मुसाफिर मेरा सलाम कहना, रो रो के मुर्शिदी से मेरा पयाम कहना। या पीर गौस आज़म, किस्मत खुलेगी किस दम, आएगा कब ये दर पर तेरा गुलाम कहना। बगदाद वाले मुर्शिद, दर पर बुला ले मुर्शिद, देखें तेरी गली ये सुबह शाम कहना। नाजरीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हज़रत गौस आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी के मुख्तलिफ वाक़यात आपके साथ शेयर करेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी। एक बात पहले आपसे अर्ज़ करते चलें, ये तमाम वाक़यात और कमालात मुख्तलिफ कुतब से अख़ज़ किए गए हैं। आप लोगों को सुनाने में कहीं पे कोई गलती मिस्टेक हो जाए तो आप उसकी निशानदेही ज़रूर करें। जज़ाकल्लाह। हज़रत शेख अबुल मुज़फ़्फ़र इस्माइल से मनकूल है कि एक मरतबा हज़रत शेख अली हैती बीमार हो गए। हुज़ूर सैयदना गौस आज़म उनकी अयादत के लिए तशरीफ़ लाए तो आपने उनके नज़दीक खजूर के 2 दरख्त देखे जो 4 साल से खुश्क थे और उन पर फल भी नहीं आता था। आपने उन दरख्तों के नीचे बैठकर वज़ू किया और 2 रकात नमाज अदा फरमाई। कुछ दिन गुजरने के बाद उन दरख्तों पर फल लग गए और वो दोबारा से सरसब्ज़ व शादाब हो गए। हुज़ूर सैयदना गौस आज़म को एक मरतबा रमज़ान मुबारक के दौरान 70 मुख्तलिफ लोगों ने अफ्तारी की दावत दी। आपने हर एक की दावत को कबूल कर लिया। दावत देने वाले अफराद को एक दूसरे की दावत का इल्म ना था। आप मुकर्ररा वक्त पर उन सब के घरों में तशरीफ़ ले गए और उनके साथ अफ्तारी फरमाई। उस दिन आपने अपने आस्ताना पर भी अफ्तारी फरमाई। सुबह जब हर शख्स अपनी अपनी सादत की गुफ्तगू कर रहा था, उन्हें मालूम हुआ कि आपने हर घर में अफ्तारी की है। इस दौरान खुदाम आस्ताना आलिया भी आ गए और कहने लगे, आपने हस्ब मामूल आस्ताना आलिया पर ही कल अफ्तारी फरमाई थी। जब आपकी खिदमत में इस बात को बयान किया गया तो आपने फरमाया, तमाम लोग अपने कौल में सच्चे हैं और मैंने हर एक की दावत कबूल की और हर एक घर जाकर उनके साथ अफ्तारी फरमाई है। हज़रत अबू साद अब्दुल्ला बिन अहमद बिन अली बिन मोहम्मद बगदादी असजी से मरवी है कि मेरी बेटी घर की छत पर चढ़ी तो उसे कोई चीज़ उठाकर ले गई। उस वक्त मेरी बेटी की उम्र 16 साल थी। मैं हुजूर सैयदना गौस आज़म की खिदमत में हाजिर हुआ और सारा माजरा उनके गोश गुजार कर दिया। आपने फरमाया, तुम आज रात को करख के वैराने में जाओ और तिल खमस यानी 5वें टीले के पास जाकर बैठ जाओ और अपने इर्द गिर्द दायरा खींच लो। दायरा खींचते वक्त बिस्मिल्लाहि अला नियत अब्दुल कादिर के अल्फाज पढ़ना। जब रात बढ़ेगी तो जिन्नों के गिरोह मुख्तलिफ शक्लों के तेरे नज़दीक से गुजरेंगे। तुम उन्हें देख कर खौफज़दा ना होना, और जब सुबह हो जाएगी तो जिन्नों का बादशाह एक जमात के हमरा गुजरेगा। वो तो इसे तेरी हाजत पूछेगा और तुम उसे बताना कि मुझे अब्दुल कादिर ने भेजा है और मेरी हाजत ये है। हज़रत अबू साद अब्दुल्ला फरमाते हैं, मैंने हुक्म की तामील की और आपके फरमान के मुताबिक डरावनी शक्लों वाले लोग गुजरते रहे मगर दायरा के नज़दीक कोई ना आ सका। यहाँ तक कि अलल सुबह जिन्नों का बादशाह घोड़े पर सवार हुआ उधर से गुजरा और उसके साथ एक कसीर जमात भी थी। उसने मुझसे मेरी हाजत पूछी और मैंने उससे हुजूर सैयदना गौस आज़म का पैगाम देते हुए अपनी हाजत बयान की। मेरी बात सुनकर वो जिन्नों का बादशाह घोड़े से उतरा और ज़मीन को बोसा देते हुए दायरा के करीब बैठ गया। बादशाह के बैठते ही उसकी जमात भी वहीं बैठ गई। फिर बादशाह ने अपनी जमात के कुछ लोगों को हुक्म दिया कि जाओ और जिसने ये काम किया है उसे मेरे पास ले आओ। चुनाचे वो लोग एक सरकश जिन को पकड़ लाए जिसके साथ मेरी बेटी भी थी। जिन्नों के बादशाह से कहा गया कि ये मुल्क चीन के सरकश जिन्नों में से हैं। बादशाह ने उस जिन को मुखातिब करते हुए कहा, तुम्हें कुतुब वक्त के कदमों के नीचे से लड़की उठाने की जुर्रत क्यों हुई? उस सरकश जिन ने कहा, मैं उस लड़की पर आशिक हो गया था। बादशाह जिन ने उस सरकश जिन का सर कलम करने का हुक्म दिया और मेरी बेटी मुझे वापस लौटा दी। मैंने बादशाह जिन से कहा, तुमने हुजूर सैयदना गौस आज़म का हुक्म बजा लाने में कोई कसर न छोड़ी। बादशाह जिन ने कहा, वो घर बैठे हम जैसे सरकशों को देख लेते हैं, हाँ कितनी ही दूर क्यों ना हो। जब अल्लाह अज़्ज़ वजल कोई कुतुब मुकर्रर करता है तो उसे जिन और इंस पर कुदरत अता फरमाता है। हुजूर सैयदना गौस आज़म के साहबजादे हज़रत शेख सैयद अब्दुर्रहमान फरमाते हैं कि वालिद बुजुर्गवार अपने वाज के दौरान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहकर खामोश हो जाते और दोबारा कहकर सकूत फरमाते और तीसरी मरतबा कहने के बाद कुछ देर वक्फा फरमाते और फिर आपकी महफिल में तमाम औलिया
حاضر و ناظر خاموش ہو جاتے، اور پھر آپ کی محفل میں اولیاء اور ملائکہ کی ایک کثیر تعداد آ جاتی جو محفل کے بعد کہیں نظر نہ آتے تھے۔ آپ اپنے خطاب کو یوں فرماتے تھے: تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، اس کی مخلوق کی تعداد اور اس کے عرش کے وزن کے مطابق، اور بے حد تعریفیں جس سے اس کی ذات راضی ہو جائے، اس کے کلمات کی روشنائی کے مطابق، اس کے منتہائی علم کے مطابق، اس کی مرضی و منشاء کے مطابق، اس کی مخلوق کے مطابق جسے اس نے پیدا کیا۔ وہی عالم الغیب ہے اور رحمان اور رحیم ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اور تمام کائنات اسی کی تخلیق ہے۔ تمام تعریفیں اسی کے لیے ہیں، اور وہ زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا، اسے موت نہیں بلکہ وہ مارتا ہے۔ تمام بلائیاں اسی کے لیے ہیں، اور واحد ہے، وہ یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کا کوئی وزیر نہیں، اس نے نہ کسی کو جنا ہے اور نہ ہی اسے کسی نے جنا ہے۔ وہ بلند و بالا ہے اور اس جیسا کوئی نہیں۔ میں اس کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اور پیغمبر ہیں۔ وہ تمام مخلوقات سے افضل ہیں۔ اللہ عز و جل نے ان کو ہدایت دے کر بھیجا تاکہ وہ دین اسلام کو تمام ادیان پر بلند کریں، خواہ مشرکین اس کو برا سمجھیں۔ اللہ راضی ہو خلیفہ اول حضرت سیدنا ابو بکر صدیق سے، جن کی تائید حق کے ساتھ تھی، جن کو حضور نبی کریم نے عتیق کا لقب دیا، جو پاک تھے اور پاکیزہ نسل سے تعلق رکھتے تھے، جنہوں نے ہر موقع پر حضور کی حمایت کی اور ان کی تصدیق فرمائی، اور اب بھی حضور نبی کریم کی ہمراہ ابدی آرام فرما رہے ہیں۔ اللہ راضی ہو خلیفہ دوم حضرت سیدنا عمر فاروق سے، جنہوں نے عمل کثیر کیا اور جن کو حق و باطل کے درمیان فیصلہ کے لیے منتخب کیا گیا، جنہوں نے ہمیشہ حق بات کا ساتھ دیا، اور وہ بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمراہ ابدی آرام گاہ میں موجود ہیں۔ اللہ راضی ہو خلیفہ سوم حضرت سیدنا عثمان غنی سے، جنہوں نے اپنے مال سے مسلمانوں کی امداد کی اور قرآن مجید کی ترتیب اور اشاعت احسن طریقے سے فرمائی، جنہوں نے امامت اور قرات سے محراب و منبر کو مزین کیا، اور جو افضل و شہداء ہیں اور فرشتے بھی ان سے حیا کرتے ہیں۔ اللہ راضی ہو خلیفہ چہارم حضرت سیدنا علی المرتضیٰ سے، جو شجاعت اور جوان مردی میں بے مثل ہیں اور حضور نبی کریم کے چچا زاد بھائی اور داماد ہیں۔ آپ دین اسلام کے امام و عالم ہیں، اور جن کے لیے حضور نبی کریم نے فرمایا کہ میں تم پر فدا ہو جاؤں۔ اللہ راضی ہو حسنین کریمین حضرت سیدنا امام حسن اور حضرت سیدنا امام حسین سے، جن کی نیکیاں تا عشر قائم رہنے والی ہیں اور جن کے مراتب بے مثل ہیں۔ اللہ نے ان کے قلوب کو نیکیوں کی جانب مائل کیا۔ اے اللہ، تو ہمارے رازوں اور دلی کفایات سے واقف ہے، ہمیں امر پر عمل کرنے اور نواہی سے بچنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں گناہوں کی ذلت سے بچا۔ ہمیں اپنے ما سوا سے محفوظ رکھ اور اپنی مشغولیت عطا فرما۔ بے شک اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، اور جو بہت قوی اور عظیم ہے۔ اے اللہ، ہمیں غفلت سے بچا اور ہمارے اوپر وہ بوجھ نہ ڈال جو تو نے پہلی امتوں پر ڈالا۔ اے ہمارے رب، ہمیں معاف فرما اور ہماری مغفرت فرما، کیونکہ تو ہی ہمارا رب ہے اور ہمارا مولا ہے۔